बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो मेरे पास आज मौजू हैं जिन पर बात करना चाहूँगा। एक जिसमें एक भाई ने, सगे भाई ने 3 बहनों का 7.5 करोड़ से ज़ायद किस तरह डकारा, और उसके बाद इस्लामाबाद पुलिस और खानेवाल पुलिस का क्या किरदार रहा, इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा सवा गार्डन में 4 लोगों के खिलाफ जो पिछले सदर और बाकी अहदेदारान थे सोसाइटी के, उन पे साइबर क्राइम ने FIR दी है। वो FIR क्यों दी है, ये पूरी आपने वीडियो देखनी है, उस पर कमेंट करने हैं, लाइक करना है, शेयर करना है और मेरे पेज को फॉलो करना है। बड़ी ज़बरदस्त ये दोनों स्टोरी हैं। और एक स्टोरी जिसका मैं पहले जिक्र करना चाहूँगा, वो एक थाना शालीमार में एक FIR हुई है एक बहन की तरफ से अपने भाई के खिलाफ। हुआ ये कि एक शख्स खानेवाल का जो रहने वाला है, उसकी डेथ हुई तो उसके अकाउंट में तकरीबन कोई 11-12 करोड़ रुपया पड़ा हुआ था। और ज़ाहिर है वो कानून के मुताबिक जाना था जो वारसान होते हैं पीछे। बीवी इसकी पहले मर चुकी थी, तो ये 3 बहनें थी और एक भाई था, ये उनको जाना था। तो अब भाई के दिल में लालच आ गया। भाई ने कहा बहनों को कि आप कहाँ पे कोर्टों में चक्कर लगाओगी, कहाँ धक्के खाती रहोगी सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए, फिर आगे अकाउंट्स के लिए बैंकों में। तो यह है कि मैं आप लोगों को रिटर्न कर देता हूँ और बाद में जब ये काम हो जाएगा तो मैं आपको आपके पैसे दे दूंगा। बाल बहनें भी थोड़ी पढ़ी लिखी थी, उन्होंने कहा कि ठीक है, भाई था, भाई पे एतमाद होता है बहनों को, तो उन्होंने कहा कि ठीक है आप एग्रीमेंट कर लें हमारे साथ और हमें चेक दे दें। तो एग्रीमेंट किया भाई ने बहनों के साथ और उनको 2-2 करोड़ और 56 लाख रुपए के गालबन, थोड़ा सा फिगर आगे पीछे हो सकता है, FIR अभी मेरे पास नहीं पड़ी हुई लेकिन इतना ही तकरीबन बनता है। तो बहनों को 3 चेक दे दिए और इसके साथ उसने एक एग्रीमेंट लिख के दे दिया कि जब ये सारा प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा, जो लीगल प्रोसेस है जो मरने के बाद किसी के बाद शुरू होता है, तो वो सक्सेशन सर्टिफिकेट लेके कोर्ट से जो भी जितनी भी लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं वो पूरी करने के बाद बहनों को उनके जो हक के चेक के मुताबिक और उसके एग्रीमेंट के मुताबिक वो दे दिए जाएंगे। लेकिन फिर हुआ ये कि ये पैसा जो है ना, ये बड़ी बड़ी गंदी चीज़ है। बड़े अच्छे लोग भी हैं, मैंने आज तक बहुत से ऐसे लोग देखे हैं जो कभी किसी का 1 रुपया नहीं खाते, और ख़ास तौर पर अपनी बहनों का या अपने रिश्तेदारों का या अपने भाइयों का नहीं करता कोई। लेकिन ये भाई साहब जो थे, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे, अब भी दे दे तो बड़ी बात है। इन्होंने क्या किया कि बहनों को पैसे नहीं दिए, बहनों की शादियां वादियां भी होगी। अब एक बहन ने यहाँ पे इस्लामाबाद के अंदर थाना शालीमार में FIR करवा दी। अब जब FIR करवा दी तो खाने वाला पुलिस जाने से हिचकिचाती है इस्लामाबाद की, कितने दूर है, कैसे जाए, क्यों जाए, बड़ा खर्चा भी आ जाता है, टाइम भी लगता है, मुलज़म पकड़ा जाए ना पकड़ा जाए। तो वो बेचारे भाग रहे थे कि किस तरह, फिर किसी तरह उनका मुझसे रब्ता हुआ। तो मैंने जो SHO हैं, आप जानते हैं शफकत फैज़ SHO हैं, बड़े अच्छे, इस्लामाबाद के चंद बेहतरीन जो SHOs हैं उनमें शुमार होता है उनका। जब मैंने उनको बताया कि यार ये इशू चल रहा है तो वो भी बड़े हैरान हुए। उन्होंने कहा साहब मैं आज ही टीम भेजता हूँ। उन्होंने जो अपने एडिशनल SHO हैं इसहाक, उसको कहा कि शफकत साहब तो घर पे थे, बीमार थे, तो इन्होंने ASI कफ़ायत और 1-2 कांस्टेबल साथ भेजे और साथ इनके वो जो मुदई थे वो गए यहाँ से खानेवाल। अब खानेवाल क्या हुआ, ये एक लंबी कहानी है। इतना घटिया किरदार खानेवाल पुलिस का रहा। बम्बा DPO जिसका नाम इसरार खाड़क है, आप इसकी तस्वीर देख रहे होंगे, ये लगी हुई है थंबनेल के ऊपर। और मैं ये इंशाल्लाह ताला ये मामला किसी सूरत, क्योंकि मैं खुद बराह रास्त राब्ते में था DPO के साथ, लेकिन 5 दिन उसने इस्लामाबाद पुलिस के साथ क्या किया, मुद्दइयों के साथ क्या होता रहा और किस तरह वो नाकाम वापस आए, ये एक पूरी स्टोरी है जो मैं इंशाल्लाह ताला मरीम नवाज तक और डॉक्टर उस्मान जो IG पंजाब हैं उन तक और RPO मुल्तान तक मैं ज़रूर पहुँचाऊँगा कि इस तरह के DPO जब आप लगाएंगे ज़िलों के अंदर तो फिर क्या होगा। अब आइन ये कहता है, पुलिस एक्ट ये कहता है कि पुलिस का कम से कम रैंक का एक जो ASI होता है, उसको ये पता चल जाए कि ये जो बंदा है इसके ऊपर कोई ना कोई मुकदमा है और ये मतलूब है पाकिस्तान के किसी भी थाने में, तो उसको इख्तियार हासिल है कि वो उसको अरेस्ट कर सकता है। लेकिन शर्त ये है कि वो अरेस्ट करने के बाद फौरी तौर पर उस मुतलका थाने को इतला दे। आज तो पता है आपको कि ID कार्ड से पकड़े जाते हैं जो इश्तिहारी होते हैं, जो मुख्तलिफ थानों को मतलूब होते हैं, मुख्तलिफ सूबों को मतलूब होते हैं। तो जब वो किसी जगह को होटल लेते हैं तो शनाख्ती कार्ड से पता चल जाए इसके ऊपर कोई FIR है और फलां थाने की है, तो वो जो मुकामी पुलिस होती है उसको इतला देते हैं। लेकिन यहाँ इस्लामाबाद पुलिस का थानेदार अपने स्टाफ के साथ, बाकी लोगों के साथ 5 दिन तक किस तरह जलील होता रहा खानेवाल शहर के अंदर, और जो थाना है मुतलका उसके अंदर DSP का क्या किरदार है, इसमें घटिया किरदार DSP का, ये मैं आपको कल इसी व्लॉग में बताऊंगा। और मैं हर हाल में ये पहुंचाऊंगा IG पंजाब डॉक्टर उस्मान तक। ये बड़े दावे करते हैं, क्योंकि मैं जब दूसरी तरफ देखता हूँ कि एक और DPO है चकवाल, अहमद मोइनुद्दीन, उनका जब मैं देखता हूँ, क्योंकि मेरा ज़िला है वो, मुझे पता है कि क्या काम हो रहा है वहाँ पे,
کوئی اسپیئر نہیں کرتے. اگر پولیس والے کسی جگہ بھی سستی, آپ کو ابھی چند دن پہلے میں نے بتایا تھا کہ تھانہ نیلا کی ایک چوکی میں ایک بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی چوکی کے دودھ میں, تو پولیس والوں کا کردار بڑا گھٹیا تھا. انہوں نے 2 لاکھ روپیہ لے کے یہ ایف آئی آر نہیں کی تھی. جب ان کو پتہ چلا, انہوں نے خفیہ طور پر ساری ڈی پی او نے خود انکوائری کی. جب ثابت ہو گیا پولیس کا گھٹیا رول, تو نہ صرف یہ کہ انہوں نے پوری چوکی کو سسپینڈ کر دیا, بلکہ ان کے خلاف پرچہ دیا. یہ ہوتا ہے ڈی پی او, اس کو کہتے ہیں ڈی پی او, ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر. لیکن یہ اسرار کھاڑک جس کا نام ہے, جس کی آپ تصویر یہ دیکھ رہے ہیں, میں خود اس کے ساتھ رابطے میں تھا. یہ کیا بات ہوتی رہی, کیا میسج ہوتے رہے, کیا مجھے کہتا رہا, یہ میں انشاءاللہ کل والے ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ہمارے ساتھ ایک سواں گارڈن ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. اس میں پچھلے جو 4 عہدیدار تھے, پچھلی دفعہ جو سوسائٹی کے 4 عہدیدار تھے, جس میں صدر ان کے تھے الیاس خان. آپ کو پتہ ہے کہ سابق وزیر جو تھے داخلہ شیخ رشید کے بڑے یہ قریبی رہے ہیں, اور شیخ رشید کو یہ لے کے بھی آئے تھے اپنے دور میں یہاں پہ ایک پارک کا افتتاح کرنے کے لیے. لیکن پھر یہ ہار کے کام انہوں نے کیا کو نہیں تھا, تو ہار گئے. دوسرا جو گروپ تھا گوندل گروپ ہے, وہ انصر گوندل, رضا گوندل وغیرہ, تو وہ جیت گئے تھے. لیکن یہ جو الیاس جن کے اوپر ایف آئی آر دی گئی ہے, الیاس خان ہے, راجہ یونس ہے, قمر بھٹی اور اسد قاضی ہے. ان کے خلاف ایف آئی اے تو نہیں, اب سائبر کرائم الگ ہو گئے. سائبر کرائم کے اندر ایک ایف آئی آر ہوئی ہے 4 کے خلاف, اور بڑے سنگین الزامات ہیں کہ انہوں نے سوشل میڈیا کے تھرو ان کی کریکٹر اسیسینیشن کی, رضا گوندل کی اور ان کے باقی ساتھیوں کی. آپ جانتے ہوں کہ رضا گوندل کے اوپر فائرنگ بھی ہوئی تھی آج سے کوئی 1 سال پہلے. یہ بڑے شدید زخمی ہوئے, 8-9 گولیاں لگی تھی, پتہ نہیں کیسے بچ گئے. ان کے بھتیجوں پہ فائرنگ ہوئی تھی ایک ہی گاڑی کے اندر, جمعے کی نماز پڑھ کے یہ نکلے تھے. اور وہ مجرم بھی آج تک پکڑے نہیں گئے ہیں, چند پکڑے گئے ہیں, لیکن اصل جو مجرم ہیں وہ آج بھی آزاد پھر رہے ہیں. اس میں بھی پولیس کا بڑا ایک گھٹیا رول تھا. میں چاہوں گا کہ موجودہ جو ڈی آئی جی ہیں آپریشن اور آئی جی, یہ کیس بھی دوبارہ ری اوپن کریں, تو اس میں بڑے آپ کو حقائق ملیں گے کہ کس طرح وہ جو گروپ ہے جس کے اوپر ایف آئی آر کروائی گئی تھی اور جن کی ماں پہ یہ فائرنگ ہوئی تھی, کیا رول تھا ان کا, اور کس طریقے سے ایک مطلب دہشت گردی کا ایک واقعہ ہوا تھا. لیکن وہ آج بھی مجرم جو ہے وہ آزاد پھر رہے ہیں. گاڑیاں جو پکڑی گئی تھی وہ سپرداری پہ دے دی گئی ہیں, اور یہ تھانہ لوئی بیر کا مقدمہ تھا. آج بھی یہ مقدمہ موجود ہے, لیکن مجرم آزاد پھر رہے ہیں. لیکن یہ جو سائبر کرائم کا پرچہ ہوا ہے, یہ بڑی زبردست تحقیق کے بعد, تفتیش کے بعد, اور یقیناً اب ان کو بھگتنا پڑے گا, الیاس خان کو اور باقی لوگوں کو. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں, کوئی بھی جو ایم سی کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی کی ہوتی ہے, ان کے آپس میں لڑائیاں تو ہوتی ہیں, جھگڑے ہوتے ہیں, لیکن بلو دا بیلٹ جا کے کسی ایک بندہ جس کے اوپر گولیاں چلی ہوں, جو زندگی اور موت کی کشمکش سے باہر آیا ہو, جو کئی دن تک بیہوش پڑا رہا ہو, یہ شفا انٹرنیشنل میں اس کی کریکٹر اسٹینیشن کرنی, اس کے اوپر بغیر ثبوت کے الزامات لگانا, اور ان کی فیملی تک کو بیچ میں گھسیٹنا, اس کے بھائیوں کو, اس کے بھتیجوں کو, یہ یقیناً ایک شرمناک فعل تھا جس کے اوپر سائبر کرائم نے بڑا زبردست ایکشن لیا ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ ان کو سزا کیا ہوتی ہے, کتنی ہوتی ہے. بہرحال یہ 2 موضوع تھے. میں پھر کہوں گا کہ یہ جو ڈاکٹر عثمان اور میں نے کہا ہے کہ آئی جی پنجاب اور مریم نواز تک پہنچانا ہے خانے والا وقوع, اس کی پوری یاد رکھیے گا. میں کل اس میں ویلاگ کروں گا کہ اس میں پولیس کا, خانے والا پولیس کا کیا گھٹیا کردار تھا, اور اس کے بعد اب یہ معاملہ جائے گا انشاءاللہ تعالی. جو ان کی انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی ہے ڈی اے جی ان کے پنجاب کے, ان کے پاس بھی, اور سہیل ظفر چٹھا جو کہ ڈائریکٹ ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب ہیں, ان کے پاس بھی یہ معاملہ جائے گا, کیونکہ ثبوت سارے موجود ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.